जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जावेद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मेरे बड़े प्यारे दोस्त मुस्तफा अफगान साहब, कानूनी टीवी चैनल वाले, वो आजकल लंदन के दौरे पे हैं। तो मुझे भी कभी कभी उनकी मेज़बानी का शरफ हासिल हो जाता है। उनकी मेहरबानी है कि वो थोड़ा सा टाइम मेरे लिए भी निकालते हैं। हम दोनों मिलकर, आपको पता है कि इकट्ठे ही कई दफ़ा वीडियो भी बनाते हैं, एक दूसरे से गपशप भी करते हैं। और सबसे अच्छी बात है, मैं उनको शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने चैनल के ऊपर अपने व्यूवर्स को, अपने जो उनके सब्सक्राइबर हैं उनको मेरे लिए एक सिफारिश लगाई, मेरे लिए दरख्वास्त की कि मुझे सपोर्ट करें। जबकि बहुत सारे दोस्तों ने मुझे, उनके जो सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझे सब्सक्राइब भी किया, मुझे सपोर्ट भी कर रहे हैं, मुझे बड़े बड़े प्यारे मैसेजेस भी किए, जो पढ़ के दिल खुश हो जाता है। और मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने चैनल पे, जो कानूनी टीवी चैनल के जो दोस्त मेरे चैनल पे आए हैं, उनको वेलकम भी करता हूँ और मुस्तफा अफगान एडवोकेट साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। अब हम बात करेंगे कच्चे पक्के, कुछ बातें कच्चे पक्के की बातें। हमारे मुल्क में कुछ कच्ची जगह है, कुछ पक्की जगह है, कुछ कच्चे पहाड़ हैं, कुछ पक्के पहाड़ हैं। इसी तरह वर्कर्स जो जॉब करते हैं, जो नौकरियां करते हैं, वो कच्चे मुलाजिम भी हैं, पक्के मुलाजिम भी हैं। इसी तरह चोर, पक्के चोर भी हैं, कच्चे चोर भी हैं। इसी तरह कच्चे का इलाका है, कच्चे के डाकू भी हैं और पक्के के डाकू भी हैं। पक्के के दो डाकू जो सरगना डाकू होंगे, उनको गिरफ्तार भी कर लिया गया। एक अडियाला जेल में है, जिसको उसके मानने वाले जो जो डाकू के जो है पिछले उसकी सपोर्ट करने वाले, उसकी बैक देने वाले, वो सारे जिसको 804 भी नंबर देते हैं, अपने पास से नंबर दे लिया हुआ है। क्योंकि वो 804 इसलिए नंबर उन्होंने दिया क्योंकि 420 को नंबर दे दे, तो 420 में हर वो अंदर है। जो 804 के जो मर्जी कहें, वो 420 में अंदर है। हर केस उसके ऊपर 420 का। इसी तरह उसका साथी, जिसका वो जो पार्टनर था उसका, पक्के का डाकू, एक वो फौजी जेल में भी है। लेकिन एक बात, कुछ बातें हमने गौर करनी लाजमी होती हैं जो हम नहीं करते। कच्चे के डाकू पाकिस्तान को इतना नुकसान पहुंचा रहे हैं, दो किस्म के नुकसान पहुंचा रहे हैं, उसके ऊपर बाद में बात करते हैं। पहले अब यह गौर करें कि वो पक्के का डाकू जो है, जो अब फौजी जेल के अंदर है, उसका तबादला एज ए कोर कमांडर कच्चे के इलाके बाबरपुर में भी हुआ था, याद है आपको। उसका तबादला पेशावर में भी हुआ था, ठीक है जी, एज ए कोर कमांडर। जब जहां जहां उसका तबादला हुआ, तबादला करवाया गया, क्योंकि वो भी पार्टनरशिप की, आगे फिर पार्टनरशिप थी। एक पार्टनरशिप इमरान खान के साथ थी, एक फिर उसकी आगे बाजवे के साथ पार्टनरशिप, अपने बॉस के साथ। उन्होंने ऐसे काम किए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी का एक पैगाम आपको याद होगा, उसने बड़ी जबरदस्त बात कही थी। उसने कहा कि अफगानिस्तान का असला कच्चे में कैसे पहुंचा। ये छोटी बात नहीं है दोस्तों, कुछ बातें छोटी नहीं होती। जब उन बातों को छोटी समझते हैं, फिर बड़े काम होते हैं। आप अंदाजा करें कि इस वक्त हमारे पास कितने हमारे साथ मुल्क के साथ कितने बड़े बड़े काम हो रहे हैं। इसके जैसे मैंने अर्ज किया आपको पहले कि दो नुकसान होते हैं। पहला नुकसान क्या है? पहला नुकसान ये है कि पाकिस्तानी फोर्सेस पे हमले हो रहे हैं, पाकिस्तानियों को अगवा किया जा रहा है, अगवा बराए तबान किया जा रहा है, पाकिस्तानियों को उठाया जा रहा है, पाकिस्तानियों को ट्रैप करके भी लाया जाता है, अगवा करके भी लाया जाता है वहाँ पे। तो नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है एक साइड पे ये वाला। दूसरा नुकसान क्या हो रहा है? इस दुनिया में, इस ग्लोबल विलेज में एक वाहिद मुस्लिम एटमी ताकत है पाकिस्तान, और यही उसकी सिक्योरिटी का दामन है, यही उसकी खूबी है, यही उसकी खामी है। खामी क्यों कह रहा हूं कि दुनिया का हर इस्लाम दुश्मन और पाकिस्तान दुश्मन, जो इस्लाम दुश्मन है वो पाकिस्तान दुश्मन है। हर कोई पाकिस्तान के एटमी ताकत के पीछे पड़ा हुआ है। तो हर किसी की कोशिश है कि इसको एटमी ताकत इसकी ज़ाया कर दी जाए। तो जब ऐसे काम होते हैं तो दुनिया में उनको एक चीज़ मिलती है बताने के लिए कि ये एटमी मुल्क है, इसकी अंदरूनी हालत ये है, तो लिहाजा इसके एटमी असासे महफूज नहीं है। जिसके अवाम महफूज नहीं, जिसकी फोर्सेस महफूज नहीं, उसके एटमी असासे कैसे महफूज होंगे? ये चीज़ पैदा करने के लिए सारा कुछ किया जाता है, इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की जाती है। मेरी शाबाश भी है जो पाकिस्तान के लिए लड़ रहे हैं, अपनी जानें दे रहे हैं। तमाम हर किस्म की फोर्सेस के लिए दुआएं भी हैं, शाबाश भी है और दरख्वास्त भी है कि पक्के डाकू तो आपने पकड़ लिए, लेकिन इनके जो काम है कच्चे डाकुओं के साथ जो डाले हुए हैं, कच्चे डाकू, उनका भी बंदोबस्त करें। हमारे पास किसी सोर्स की, किसी फोर्स की, ना तो सोर्स की कमी है पाकिस्तान के लिए, ना फोर्स की कमी है। तो बजाय इनको इतना टाइम देते रहे आप, तो वो हमारी फोर्सेस का नुकसान होता रहे, तो इनके सोर्सेज पे तबाह कर दी जाए। बजाय इसके कि हम इनके सोर्सेज को टाइम दें, अपने सोर्सेज यूज करके इनकी फोर्सेज को खत्म करके अपनी फोर्सेज को महफूज करें। मेरी ये दरख्वास्त है।
میں نے جب بھی یہاں پہ تنقید کی تو تنقید بلا وجہ بلا جواز کبھی تنقید نہیں میں کرتا. حافظ صاحب ان کے اوپر ہم تنقید بھی کرتے رہے ہیں, لیکن ایک لمٹ کے اندر. ہم نے کوئی گالی گلوچ نہیں حافظ صاحب کو کی, ایک لمٹ کے اندر. ہمارا ان سے گلا کتنا کیا تھا, یہاں تک گلا تھا نا کہ حافظ صاحب کہی جاتے ہیں 9 مئی والے کو نہیں چھوڑیں گے, یہی تنقید کرتے ہیں نا, لیکن کرتے کچھ نہیں. پھر ہمارا گلا دوسرا یہ تھا کہ جہاں وردی آتی ہے فل سٹاپ لگ جاتا ہے, یہی تھا نا ہمارے گلے. انہوں نے ہمارے دونوں گلے اتار دیے, انہوں نے کارروائی بھی کر دی اور وردی والے کو اٹھا کے اندر بھی کر دیا. اب ہمارا حافظ صاحب سے کوئی گلا شکوہ نہیں ہے. ساتھ ہم ان کے پہلے بھی تھے, ساتھ اب بھی ہیں, پہلے سے زیادہ اب ساتھ ہے. کیوں؟ اب ہمیں یقین آ گیا ہے کہ حافظ صاحب صحیح ڈگر پہ مگن ہے, تو ہم تو پہلے صحیح ڈگر پہ مگن ہیں. ہماری سپورٹ, ہماری ہر قسم کی ہمدردی, ہماری ہر قسم کی دعا اپنے ملک کے سپہ سالار, اپنے ملک کی فورسز, اپنے ملک کے ہر ایک ادارے کے ہر ایک اس بندے کے ساتھ ہیں جو پاکستان کے لیے کچھ کر رہا ہے, ان کچے پکے ڈاکوؤں سے بچا رہا ہے پاکستان کو محفوظ بنا رہا ہے. ایک آپ کو پتا ہے تھوڑے دن پہلے یہاں پہ کچے ایک ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا ہمارے فورسز کے اوپر. ہماری فورسز کے بہت سارے جوانوں کو شہید کر دیا گیا. جب وہ جب شہید ہوئے, کیا پلاننگ تھی, کیا ہوا, یہ بعد میں آہستہ خبریں نکلیں گی. کچھ لوگ بیچارے زخمی بھی ہوئے. زخمی لوگ وہاں سے کچھ بھاگنے میں کامیاب ہوئے, کچھ وہاں سے زخمی حالت میں گرفتار ہو گئے. ایک ہمارا جوان ہے, اس کا پتہ نہیں نام ابھی لینا ہے نہیں لینا, اس کا ابھی باقی باتیں, اس کی ویڈیوز انہوں نے جاری کر دی ہیں کچے کے ڈاکوؤں نے. وہ ویڈیو اس قابل نہیں کہ میں یہاں لگا سکوں, لیکن میں اس کا پیغام ضرور لگاؤں گا. جو ویڈیو کے اندر جو اس نے بولا نا, وہ یہاں پہ آپ کو سناتا ہوں, وہ آپ سنیں. السلام علیکم. میں اپنے آئی جی صاحب سے, اپنے ڈی پی او صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مجھے یہاں سے بچائیں. میں اپنے گھر والوں سے بھی اپیل کرتا ہوں میری جان چھڑوائیں. یہاں سے 12 بندے مر گئے ہیں, یہ 5 بجے تک کا کہہ رہے ہیں. اگر ان کے مطالبے پورے نہ کیے گئے تو یہ مجھے مار دیں گے. میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ سے اور شہباز شریف صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میری جان چھڑوائیں. میں ادھر بہت پریشان ہوں, مار دیں گے مجھے. اللہ کا واسطہ ہے, میں ہاتھ جوڑ رہا ہوں, وزیر اعظم کے سامنے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں, مجھے بچا لیں. میں باقی شہید ہو گئے, مجھے بچا لیں. اگر میں زندہ ہوں تو مجھے یہاں سے بچا لیں. جی تو میرے دوستوں, آپ نے ہمارے اس جوان کی آواز سنی. وہ درخواست کر رہا ہے اپنے آئی جی صاحب سے, وہ درخواست کر رہا ہے پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحب سے, اور وہ درخواست کر رہا ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے. میرے دوستوں, ہم سب کو مل کے, وہ سن رہے ہوں گے, وہ بھی سن رہے ہوں گے, مجھے امید ہے. نہ تو مریم نواز اتنی غافل ہے اور نہ ہی وزیر اعظم صاحب اتنے غافل ہے. بے شک سن رہے ہوں گے, بے شک سپہ سالار صاحب بھی سن رہے ہوں گے, بے شک سارے سن رہے ہوں گے. سب سے پہلے ہمارا کام جو ہے نا, جو ہمارے اختیار میں ہے وہ کرنا چاہیے. ہمیں ان کی سپورٹ کرنی چاہیے, ان کے لیے دعائیں کرنی چاہیے. ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے اپنی شخص کے مطابق کھڑا ہونا پڑے گا. ہم جتنے بھی پاکستان کے ہمدرد ہیں, پاکستان کو چاہنے والے ہیں, پاکستان کے صحیح پاکستانی ہیں, یہ سب لوگ انشاءاللہ تعالیٰ اپنی فورسز کے بھی ساتھ ہیں. اپنے ملک کے لیے کام کرنے والے ہر وہ اس ایک سنگل بندے تک بھی ان کے ساتھ ہیں. جو ہمارے بڑے ہیں, جس میں سپہ سالار صاحب آتے ہیں, جس میں چیف جسٹس صاحب آتے ہیں, جس میں وزیر اعلیٰ صاحب آتے ہیں, جس میں صاحب آتی ہیں, جس میں وزیر اعظم صاحب آتے ہیں, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. یہ پکے ڈاکو تو آپ نے پکڑ لیے, پکے ڈاکو. تو خدا کا نام ہے, کچے کے پکے کے پیدا شدہ کچے کے جو ڈاکو ہیں, ان کا ایسا کلا کما کریں کہ پاکستان کا نام بدنام نہ ہو. ایسی فورسز چڑھا کے ان کو ایسے بھون دیں, ایسے صاف کر دیں, کیونکہ یہ وہ ڈاکو ہیں. نسلیں ہماری بدل گئی. ہم چھوٹے تھے, اسکولوں کالجوں میں تھے, تب بھی ہم کچے کے ڈاکو سنتے تھے, آج بھی کچے کے ڈاکو سنتے ہیں. یہ کیوں ایسی پاکٹیں چھوڑ دی گئی ہیں؟ کیوں؟ کیا ہمارے پاس کوئی فورسز کم ہے, اسلحہ کم ہے؟ ہماری جو فورسز ہیں, ہمیں اتنا پتہ ہے, ہمارا بلیو, ہمارا یقین ہے ہمارے جوانوں پہ, ہماری جوانوں کی ایبلٹیز پہ. مجھے اتنا یقین ہے کہ صرف ایک گھنٹہ لگائے نا, یہ سارا کچا پکا کر دیں گے, اور کچے کو صاف کر کے ایسا پکا کر کے ایسے دھو کے صاف کر دیں گے شیشے کی طرح, کہ اس میں دیکھ کے شکل نظر آئے گی دشمنوں کو اپنے. تو یہ دکھا دیں ان کو, شیشے میں اپنی شکل ان کو دکھا دیں, ورنہ یہ باز نہیں آئیں گے. دشمن کی کرے جو دشمن کا جی کرے. دعا میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.